तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। बूढ़े तबीब ने कहा, न किसी की मौत मेरे हाथ में है, न किसी की जिंदगी मेरे हाथ में है। मैं जिंदगी और मौत के दरमियान कमजोर सी एक दीवार हूँ। मौत के हाथ इतने मजबूत और तवाना हैं कि इस दीवार को दरवाजे के किवाड़ की तरह खोल लेते हैं और मरीज को उठा ले जाते हैं, और मेरा इल्म और मेरा तजर्बा मुंह देखते रह जाते हैं। अल्फाज, महज अल्फाज। मलिका ने फर्श पर बड़ी जोर से पांव मारकर कहा, खोखले अल्फाज। क्या अल्फाज किसी दुखियारे का दुख मिटा सकते हैं? किसी रोगी को रोग से निजात दिला सकते हैं? क्या आपके अल्फाज में इतनी ताकत है कि किसरा के रोग को चूस लें? नहीं मलका फारिस, तबीब ने बड़े तहम्मुल से कहा और कांपते हुए हाथ से मलका के बाजू को पकड़ा और उसे बिठाकर कहा, अल्फाज किसी के दुख और किसी के रोग को मिटा नहीं सकते, अलबत्ता दुख और रोग की अजियत को जरा कम कर दिया करते हैं। हकीकत के सामने अल्फाज कोई मानी नहीं रखते, और हकीकत अगर तल्ख हो तो आलिम के मुंह से निकलते हुए अल्फाज यूं लगते हैं जैसे खिजा में शजर के सर्द पत्ते गिर रहे हों। सूखे हुए इन पत्तों को फिर हवाएं उड़ाती फिरती हैं। हम किसरा को हकीकत से बेखबर रख रहे हैं। मलिका ने कहा, मैं उन्हें रक्स और नगमे से बहलाने की कब तक? बूढ़े तबीब ने कहा, मलिका किसरा, तुम किसरा से इस हकीकत को कब तक छुपाए रखोगी? ये रक्स और ये नगमे और ये मखमल जैसे नर्मो मुलायम और नौखेज जिस्म किसरा उर्द शेर का दिल नहीं बहला सकते। अगर किसरा सिर्फ शहनशाह होते तो वो अपने आप को बड़े हसीन फरेब दे सकते थे, फरार के बड़े दिलकश रास्ते इख्तियार कर सकते थे, लेकिन वो जंगजू भी हैं। उनके घोड़े के सुमों ने जमीन के तख्ते को हिला डाला था। फारस की इतनी अजीम शहनशाही किसरा के जोरे बाजू का हासिल है। इस शहनशाही को उन्होंने रोमियों की ताकतवर फौज से बचाया है। किसरा ने लड़ाइयाँ लड़ी हैं, बड़े खूंरेज मार के लड़े हैं। अब वो जंगजू और शेर बेदार हो गया है। अब रक्स नगमा और ये तिलिस्माती जवानियाँ उन पर उल्टा असर कर रही हैं। अब वो किसी रक्कासा और किसी मुगन्निया को नहीं, हरमुज को बुलाते हैं, अंजरगर की पूछते हैं, बहमन जाजविया और अनूश जान को पुकारते हैं। कहाँ हैं उनके ये सालात? तुम उन्हें क्या धोखा दोगी? कुछ नहीं, मलिका ने आह भरकर कहा, कुछ भी नहीं। आप ठीक कहते हैं, लेकिन कुछ तो बताएं। मैं कुछ नहीं समझ सकती। क्या आप मुसलमानों को जानते हैं? यहाँ चंद ईसाई आए थे, वो कहते थे कि मुसलमानों में कोई पुरअसरार ताकत है जिसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता। और मैंने देखा है कि दजला और फरात के दरमियानी इलाके में हमने जिन मुसलमानों को आबाद करके उन्हें अपना गुलाम बना रखा था और जिन्हें हम कीड़ों मकोड़ों से बढ़कर कुछ नहीं समझते थे, वही मदीना वालों का बाजू बन गए हैं और हमारा लश्कर उनके आगे भागा भागा फिर रहा है। ये अकीदे की ताकत है मलका फारिस। तबीब ने कहा, तो क्या उनका अकीदा सच्चा है? नहीं मलका फारिस, बूढ़े तबीब ने कहा, एक बात कहूंगा जो शायद तुम्हें अच्छी न लगे। मुसलमानों का अकीदा ये है कि बादशाही सिर्फ अल्लाह की है और बंदे उसके हुक्म के पाबंद हैं, और वो कहते हैं कि उस अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। क्या तुम इस राज को समझी हो मलका किसरा? नहीं बुजुर्ग तबीब, मलिका ने जवाब दिया, मैं नहीं समझ सकी। बादशाही तो एक खानदान और उसके एक फर्द की होती है, इसका अंजाम तुम देख रही हो मलका किसरा। तबीब ने कहा, आज वो एक इंसान जो अपने आप को इंसानों का शहनशाह समझता है, बेबस और मजबूर अंदर पड़ा है और अपनी बादशाही को बचा नहीं सकता। उसका लश्कर पसपा होता चला आ रहा है। उन सिपाहियों को क्या पड़ी है कि वो एक खानदान और एक इंसान की शहनशाही की खातिर अपनी जानें दें, और वो जो हजारों की तादाद में मर रहे हैं वो भागते हुए मर रहे हैं। वो जब देखते हैं कि माले गनीमत तो है ही नहीं, फिर लड़ें क्यों? वो तुम्हारे खजाने से महाना वसूल करने के लिए जिंदा रहना चाहते हैं। और मुसलमान, तबीब ने कहा, मुसलमान किसी एक इंसान के आगे जवाब दे नहीं, वो अल्लाह की खुशनुदी के लिए लड़ते हैं और अपने अमीर का हुक्म मानते हैं। यही वजह है कि वो इतनी कम तादाद में भी तूफान की तरह बढ़े आ रहे हैं। मलका फारिस, अकीदा अपना अपना और मजहब अपना अपना होता है। मैं इल्म और तजर्बे की बात करता हूँ। जब एक खानदान और एक इंसान अपने आप को शहनशाह बना लेता और इंसानों को इंसान समझना छोड़ देता है, तो एक दिन आता है कि वो अपने साथ अपनी फौज को भी और अपनी रियाया को भी तबाही के गड्ढे में फेंक देता है। मैं नहीं समझ सकती, मलिका ने कहा, मैं समझना नहीं चाहती। मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि किसरा सेहतियाब हो जाए। कुछ करो बुजुर्ग तबीब, कुछ करो। कुछ नहीं हो सकता मलका फारिस, तबीब ने कहा, कुछ नहीं हो सकता। सिर्फ ये खबर ले आओ कि मुसलमानों को फारस की सरहद से निकाल दिया गया है, या खालिद बिन वलीद को जंजीरों में बांधकर किसरा के दरबार में ले आओ तो किसरा उठ खड़े होंगे। ऐसी खबर कहाँ से लाऊं? मलिका ने रंजीदा और शिकस्त खुर्दा लहजे में कहा, मदीना के उस सालार को कैसे जंजीरों में बांध के ले आऊं? अगर मेरे सालार शिकस्त खाकर जिंदा आ जाते तो मैं उनकी टांगें जमीन में गाड़कर उन पर कुत्ते छोड़ देती। वो सर झुकाए हुए चल पड़ी। एक घोड़ा सरपट दौड़ता आया और महल के बाहर रुका। मलका दौड़ती बाहर गई, बूढ़ा तबीब भी उसके पीछे गया। वो एक कमानदार था। घोड़े से कूदकर वो मलिका के सामने दो जानू हो गया। उसका मुंह खुला हुआ था, आंखें सफेद हो गई थीं, चेहरे पर सिर्फ थकन ही नहीं घबराहट भी थी। कोई अच्छी खबर लाए हो? मलिका ने पूछा और शाहाना जलाल से बोली। उठो और फौरन बताओ। कोई अच्छी खबर नहीं, कमानदार ने हांफती हुई आवाज से कहा।
मुसलमानों ने पूरा लश्कर काट दिया है। उन्होंने हमारे हजारों आदमियों को पकड़कर दरिया खसीफ के किनारे इस तरह कत्ल कर दिया है कि दरिया में खून चल पड़ा। दरिया खुश्क था, मुसलमानों के सालार ने ऊपर से दरिया का बंद खुलवा दिया तो बदकली खून का दरिया बन गया। तुम क्यों जिंदा वापस आ गए हो? मलका ने गजबनाक आवाज में पूछा। क्या तुम मेरे हाथों कटने के लिए आए हो? मैं अगली जंग लड़ने के लिए जिंदा आ गया हूँ, कमानदार ने जवाब दिया। मैं छुपकर अपने लश्कर के कैदियों के सर जिस्मों से अलग होते देखता रहा हूँ। खबरदार, मलिका ने हुक्म दिया, ये खबर यहीं से वापस ले जाओ। शहनशाह फारस यही खबर सुनने के लिए जिंदा है। उर्द शेर की आवाज सुनाई दी। मलिका और तबीब ने देखा, उर्द शेर एक सुतून के सहारे खड़ा था। दो बड़ी हसीन और नौजवान लड़कियों ने उसके हाथ अपने कंधों पर रखे हुए थे। यहाँ आओ, उसने कमानदार को हुक्म दिया। मैंने महसूस कर लिया था कि कोई आया है। कहो, क्या खबर लाए हो? कमानदार ने मलिका और तबीब की तरफ देखा। इधर देखो, उर्द शेर ने गरज कर कहा। बोलो। कमानदार ने वही खबर सुना दी जो वो मलिका को सुना चुका था। किसरा उर्द शेर आगे को झुक गया। दोनों लड़कियों ने उसे सहारा दिया। मलिका ने लपक कर उसका सर ऊपर उठाया। बूढ़े तबीब ने उसकी नब्ज पर उंगलियां रखी। मलिका ने तबीब की तरफ देखा। तबीब ने मायूसी से सर हिलाया। फारस किसरा उर्द शेर से महरूम हो गया है, तबीब ने कहा। महल में हड़बोंग मच गई। उर्द शेर की लाश उठाकर उसके कमरे में ले गए, जहां उसने कई बार कहा था कि अरब के इन लुटेरे बद्दुओं को फारस की सरहद में कदम रखने की जुर्रत कैसे हुई है। उसने उसी कमरे में वलीद के बेटे खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु और हारिसा के बेटे मुसन्ना को जिंदा या मुर्दा लाने का हुक्म दिया था। अपने हुक्म की तामील से पहले ही इस कमरे में उसकी लाश पड़ी थी। वो शिकस्तों के सदमे से ही मर गया था। मलिका ने हुक्म दिया कि लड़ने वाले लश्कर तक किसरा की मौत की खबर न पहुंचने दी जाए। मुसलमानों के पड़ाव में एक घोड़ा सर पर दौड़ता दाखिल हुआ। उसका सवार चिल्ला रहा था, कहाँ है वलीद का बेटा? घुड़सवार बाजू बुलंद करके लहराता आ रहा था। बाहर आ इब्ने वलीद। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु बड़ी तेजी से सामने आए। इब्ने वलीद, सवार कहता आ रहा था, तुझ पर अल्लाह की रहमत हो, तेरी दहशत ने उर्द शेर की जान ले ली है। क्या तू पागल हो गया है इब्ने हारिसा? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने आगे बढ़कर कहा। सवार मुसन्ना बिन हारिसा था। वो घोड़े से कूदा और इतने पुरजोश तरीके से खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु से बगलगीर हो गया कि खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु गिरते गिरते बचे। मदाइन के महल रो रहे हैं, मुसन्ना ने खुशी से बेकाबू आवाज में कहा। उर्द शेर को मरे आज 4 दिन हो गए हैं। मेरे 2 आदमी मदाइन के महल में मौजूद थे। वहाँ हुक्म दिया गया है कि उर्द शेर की मौत की खबर उसके लश्कर को न दी जाए। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने दोनों हाथ आसमान की तरफ फैला दिए। मेरे अल्लाह, उन्होंने कहा, मैं तेरा शुक्र किस तरह अदा करूं? मुझे फतह के तकब्बुर और गुरूर से बचाना। खुदाए जुल जलाल, सब तारीफें तेरे लिए और सिर्फ तेरे लिए हैं। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हाथ नीचे करके इधर उधर देखा और बुलंद आवाज से कहा, अपने तमाम लश्कर को ये मुजदा सुना दो कि फारस की वसी व अरीज शहनशाही का सुतून गिर पड़ा है और ये अल्लाह की देन है। सबसे कह दो कि किसरा तुम्हारी दहशत का शिकार हुआ है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु मुसन्ना बिन हारिसा को अपने खैमे में ले गए और उससे पूछा कि आगे क्या है। थोड़ी ही दूर फारस का एक बड़ा शहर अमनीशिया है, मुसन्ना ने बताया। ये शहर इसलिए बड़ा है कि वहाँ फारस की फौज रहती है। उसे फौज का बहुत बड़ा अड्डा समझ लो। ये शहर तिजारती मरकज है। इसके इर्द गिर्द जमीन बहुत जरखेज है। तिजारत, अनाज और बागों के फलों की वजह से अमनीशिया अमीरों का शहर कहलाता है। शहर पना बहुत मजबूत है। शहर के दरवाजे मजबूत हैं। करीब जाओगे तो दीवार के ऊपर से तीरों का मी बरसेगा। वलीद के बेटे, इस शहर के लिए जानों की कुर्बानी देनी पड़ेगी। अगर तूने ये शहर ले लिया तो समझ ले कि तूने दुश्मन की एक मोटी रग अपने हाथ में ले ली। क्या अब भी वहाँ फौज है? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा। अगर है तो कितनी होगी? इतनी नहीं होगी जितनी पहले थी, मुसन्ना ने जवाब दिया। जहाँ तक मुझे बताया गया है, उलियस की लड़ाई में कुछ फौज वहाँ से भी आई थी। दरियाए फुरात में एक छोटा दरिया आकर गिरता था। इसे दरियाए बादकली कहते हैं। जहाँ ये दरिया मिलते थे वहाँ शहर अमनीशिया आबाद था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु बड़ी शिद्दत से महसूस कर रहे थे कि उनका हर अगला कदम पिछले कदम से ज्यादा दुश्वार होता जा रहा है। ताहम उन्होंने हुक्म दिया कि फौरन अमनीशिया की तरफ कूच किया जाए। फौरन कूच से उनका मकसद ये था कि आतिश परस्तों को संभलने का मौका न दिया जाए। वो मई 633 ईस्वी रबीउल अव्वल 12 हिजरी के तीसरे हफ्ते का इब्तदाई दिन था जब खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उलियस से कूच किया। मदीना के मुजाहिदीन फतह और नुसरत से सरशार थे। वो इलाका सरसब्ज और जरखेज था। घोड़ों और इंसानों के लिए खुराक की कोई कमी नहीं थी। लेकिन अमनीशिया का दिफा खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को परेशान कर रहा था। जब शहर की दीवार और बुर्ज नजर आने लगे तो खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने लश्करों को रोक दिया। मुसन्ना बिन हारिसा उनसे अलग हो गया था। वो छापा मार जंग लड़ने का माहिर था। वो अपने जांबाज दस्ते को साथ ले गया था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये काम उसे सौंपा था कि वो अपने 2-4 आदमियों को किसी भेस में अमनीशिया तक भेजकर मालूम करे कि वहाँ आतिश परस्तों का कितना लश्कर है। ज्यादा देर नहीं गुजरी थी कि मुसन्ना आ गया। इब्ने वलीद, उसने खालिद रज़ियल्लाहु
अल्लाह अन्हु से कहा, ये धोखा मालूम होता है। खुदा की कसम, आतिश परस्त आमने सामने की लड़ाई से मुंह मोड़ गए हैं और अब वो धोखे और फरेब की लड़ाई चाहते हैं। क्या तू ये नहीं बताएगा कि तूने क्या देखा है? खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा, और वो कैसा धोखा है जो आतिश परस्त हमें दे रहे हैं? शहर खाली है, मुसन्ना बिन हारिसा ने कहा। दरवाजे खुले हुए हैं, बुर्जों में और दीवारों पर कोई भी नजर नहीं आ रहा। क्या तेरे आदमी शहर के अंदर गए थे? नहीं इब्ने वलीद, मुसन्ना ने जवाब दिया। वो दरवाजों तक गए थे, वो तो कब्रिस्तान लगता है। वो कहते हैं कि दरवाजों में से ना उन्हें कोई इंसान नजर आया ना जानवर। क्या तू इसे धोखा या जाल नहीं समझता इब्ने वलीद? हाँ इब्ने हारिसा। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, मैं तेरे आदमियों पर शक नहीं करूंगा कि वो झूठ बोल रहे हैं। अगर उन्होंने ख्वाब नहीं देखा तो हमें एहतियात से आगे जाना होगा। खुदा की कसम, वो झूठ बोलने वालों में से नहीं। मुसन्ना ने कहा, उनका ईमान इतना कमजोर होता तो वो ईरानियों के जोरों सितम से बचने के लिए कभी के अपना मजहब छोड़ चुके होते। और सुन वलीद के बेटे, सबसे पहले मेरे आदमी शहर में दाखिल होंगे। अगर ये धोखा है, फंदा है, जाल है, पहले इसमें मेरे आदमी जाएंगे ताकि तेरा लश्कर महफूज रहे। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने सालारों को बुलाया और उन्हें बताया कि अमनेशिया खाली पड़ा है और ये धोखा होगा। धोखा यही होगा कि हम अपने लश्कर को शहर में ले जाएंगे। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, वहाँ कोई नहीं होगा। अचानक दरवाजे बंद हो जाएंगे और हम मुहासरे में या फंदे में आ जाएंगे। हम फौरन शहर पर हल्ला बोल रहे हैं। इब्ने हारिसा खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु मुसन्ना से मुखातिब हुए। तेरा दस्ता लश्कर से दूर रहेगा और तेरी नजर लश्कर पर होगी। अगर दुश्मन कहीं से निकल आया तो उस पर तेरा दस्ता अपने अंदाज से हमला करेगा और छापा मार किस्म के हमले करता रहेगा। तुझे और कुछ बताने की जरूरत नहीं। बाकी फौज को उन्होंने 3 हिस्सों में तकसीम किया। पहले की तरह दाएं और बाएं सालार आसिम बिन अम्र और सालार अदी बिन हातिम को रखा, लेकिन अब उनका काम मुख्तलिफ था। दरवाजे खुले होने की सूरत में खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु को शहर के अंदर जाना था। आसिम बिन अम्र को उनके पीछे रहना था ताकि बवक्त जरूरत खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु की मदद को पहुंच सकें। अदी बिन हातिम को अपने दस्ते किले के इर्द गिर्द फैला देने थे। तमाम तर हिदायत और अहकामात देकर खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने पेशकदमी का हुक्म दे दिया। लश्कर के तीनों हिस्से शहर के करीब जाकर एक दूसरे से अलग हो गए। आगे मुसन्ना बिन हारिसा के जांबाज सवार शहर के बाहर के इलाके में घूम फिर रहे थे। करीब एक जंगल था, कुछ इलाका चट्टानी था। मुसन्ना ने अपने छापामार दस्तों को टोलियों की शक्ल में तकसीम कर दिया था। इन टोलियों ने हर वो इलाका देख लिया था जहां दुश्मन के छुपने का इम्कान था, लेकिन दुश्मन का कहीं नामो निशान नहीं मिला था। फिर ये टोलियां दूर दूर तक गश्त करती रही। लश्कर के तीनों हिस्से शहर की दीवारों के करीब पहुंच गए तो सालार अदी बिन हातिम ने अपने दस्तों को शहर के इर्द गिर्द फैला दिया। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने बड़े दरवाजे में जाकर बुलंद आवाज से ऐलान कराए कि शहर के लोग घरों से बाहर आ जाएं। अगर लोग बाहर न आए तो शहर का कोई मकान खड़ा न रहने दिया जाएगा। आतिश परस्तो, जिंदा रहना है तो बाहर आ जाओ। अपने सालारों से कहो बुज़दिल न बने। इस तरह के ऐलान होते रहे मगर दरवाजे के अंदर सुकूत तारी रहा। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने नियाम से तलवार निकाली, बुलंद आवाज से कहा, मेरे पीछे आओ, और उन्होंने घोड़े को एड़ लगा दी। फौज के जो दस्ते उनके साथ थे वो उनके पीछे शहर के दरवाजे में यूं दाखिल हुए जैसे किसी नहर या दरिया का बंद टूट जाता है। सबसे आगे सवार दस्ते थे। अंदर जाकर घोड़े फैल गए। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने हुक्म दिया कि घर घर की तलाशी ली जाए। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु खुद एक ऊंची जगह पर खड़े हो गए और अहकाम देने लगे। उन्होंने कासिद से कहा कि सालार आसिम बिन अम्र के पास जाए और उसे कहे कि अपने दस्ते अंदर ले आओ और प्यादा तीर अंदाजों को शहर पनाह की दीवारों पर फैला दो। देखते ही देखते आसिम बिन अम्र के तीर अंदाज तमाम दीवार पर फैल गए। वो अंदर भी देख रहे थे और बाहर भी। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु दीवार के ऊपर गए और सारे शहर के गिर्द घूम आए। शहर में उन्हें अपने दस्तों के सिवा और कोई भी नजर नहीं आ रहा था। बाहर अदी बिन हातिम के दस्ते थे। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु की नजर जहाँ तक काम करती थी उन्हें दुश्मन के लश्कर का कोई खोज नहीं मिल रहा था। उन्हें घुड़सवारों की 3 टोलियां दिखाई दी। वो मुसन्ना बिन हारिसा के सवार थे। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु नीचे आ गए। उन्हें बताया गया कि एक ज़ईफ़ुल उम्र आदमी एक मकान में चारपाई पर पड़ा ऊँग रहा है। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु उस मकान में गए। एक बूढ़ा जिसकी आंखें अध खुली थीं और मुंह भी खुला हुआ था, चारपाई पर पड़ा लाश लग रहा था। उसकी आवाज सरगोशी से बुलंद नहीं थी। वो कुछ कह रहा था। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने एक मुहाफिज से कहा कि वो इसके मुंह से कान लगाकर सुने। क्या तुम वही लोग हो जिनके डर से शहर खाली हो गया है? बूढ़े ने पूछा। हम मुसलमान हैं, मुहाफिज ने कहा। मदीना के मुसलमान? बूढ़े ने पूछा और जवाब का इंतजार किए बगैर कहने लगा, मैं यहाँ का ईसाई हूँ। वो मुझे मरने के लिए छोड़ गए हैं। सब चले गए हैं। कहाँ चले गए हैं? भाग गए हैं। बूढ़े ने कहा, सालार भाग जाए, फौज भाग जाए तो लोग क्यों नहीं भागेंगे? क्या खालिद बिन वलीद तुम्हारा सालार है? यहाँ सब इसे जिन और देव कहते हैं। हाँ हाँ, जिसने किसरा की इतनी ताकतवर फौज को भगा दिया है वो इंसान नहीं होगा। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसे न बताया कि वो जिन और देव उसके सामने खड़ा है। उन्होंने हुक्म दिया कि बूढ़े के मुंह में दूध डाला जाए। फौज कहाँ गई है?
बूढ़े से पूछा गया। आगे शहर हीरा है, बूढ़े ने जवाब दिया। अजादबा वहाँ का हाकिम है, शायद उसने हुक्म दिया था कि सब लोग हीरा आ जाओ। हमारे इस शहर के जवान आदमी मदीना वालों के खिलाफ लड़ने गए थे, बहुत सारे मारे गए हैं। वो जो बच के आ गए थे वो हीरा चले गए थे, पीछे बूढ़े, औरतें और बच्चे रह गए थे। यहाँ के सब लोग खालिद बिन वलीद से डरते हैं। हमारे भाग कर आने वाले जवानों ने लोगों को और ज्यादा डरा दिया है। वो कहते थे कि मुसलमान खून का दरिया बहा देते हैं और वो इधर आ रहे हैं। सब भाग गए हैं, मैं नहीं भाग सका, मैं तो उठ भी नहीं सकता, वो मुझे मरने के लिए छोड़ गए हैं। तकरीबन तमाम मौर्रिखों ने लिखा है कि अमनीशिया शहर इसी हालत में खाली था कि लोगों के घरों में सामान और कीमती अशिया ऐसे पड़ी थी जैसे इन मकानों के मकीन अभी अभी कुछ देर के लिए बाहर निकल गए हों। लोग इतनी उजलत में भागे थे कि रकमें और सोना वगैरह भी पीछे छोड़ गए थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के हुक्म से तमाम फौज को शहर में बुला लिया गया और उन्हें माले गनीमत इकट्ठा करने की छुट्टी दे दी गई। ये अमीरों का शहर था। घरों में कीमती अशिया और कपड़ों की अफराद थी। मुसलमान बाज चीजों को देखकर हैरान होते थे। ये चीजें वो अपने साथ ले जाना चाहते थे। जब सामान एक जगह इकट्ठा किया गया तो खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने देखा, आग लगा दो इस सामान को। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुक्म दिया, ये ऐशो इशरत का वो सामान है जिसने इस कौम को बुज़दिल बना दिया है। इन लोगों का अंजाम देख लो, इनके महल और मकान देख लो। खुदा की कसम, खुदा जिसे तबाह करना चाहता है उसे ऐशो इशरत में डाल देता है। हमें आगे जाना है, जला दो इसे और सोना, हीरे, जवाहिरात और रकमें अलग जमा कर दो। तिबरी ने खास तौर पर लिखा है कि खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस ख्याल से कीमती ज़ुरूफ, रेशमी कपड़े और अमीर घरों का सामान जला देने का हुक्म दिया था कि मुजाहिदीन जिहाद से मुंह मोड़ जाएंगे। तिबरी के अलावा दूसरे मौर्रिखों ने भी लिखा है कि जो माले गनीमत इस शहर से मिला इतना कहीं से भी नहीं मिला था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने दस्तूर के मुताबिक इसके 4 हिस्से फौज में तकसीम कर दिए और 5वां हिस्सा मदीना में खलीफतुल मुस्लिमीन अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को भेज दिया। मोहम्मद हुसैन हैकल ने मुख्तलिफ मौर्रिखों के हवाले से लिखा है कि माले गनीमत का 5वां हिस्सा जो मदीना को भेजा गया, इसका मीरे कारवां बनी अजल का एक शख्स जंदल था। फारसियों के खिलाफ पहली तीनों जंगों के जंगी कैदियों को इसी काफिले के साथ मदीना को भेजा गया। खलीफतुल मुस्लिमीन अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उन कैदियों में से एक खूबसूरत लौंडी जंदल को बतौर इनाम दे दी। तिबरी ने लिखा है कि खलीफतुल मुस्लिमीन रज़ियल्लाहु अन्हु ने मदीना के मुसलमानों को मस्जिद में बुलाया और उन्हें खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की फतुहात की तफसीलात सुनाई। उन्होंने फरमाया, ए कुरैश, तुम्हारा शेर एक और शेर पर झपट पड़ा और उसे मार गिराया है। अब औरतें खालिद जैसा बेटा पैदा करने से कासिर हैं। वलीद के बेटे मुसन्ना बिन हारिसा ने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, आगे फारस की शहनशाही का एक और बड़ा शहर हीरा है, इसे तू फारस का हीरा समझ, लेकिन इसे लेना आसान नहीं होगा। हाँ हारिसा के बेटे, खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, अमनीशिया की तमाम फौज और तमाम ईसाई हीरा पहुंच गए हैं। वो सब हमारे मुकाबले में आएंगे, उन्हें मुकाबले में आना चाहिए। मदाइन की क्या खबर है? आज ही मेरा एक जासूस वापस आया है, मुसन्ना ने कहा। वो बताता है कि मदाइन में मायूसी फैली हुई है, किसरा के महल में मातम हो रहा है। अच्छी खबर ये है कि वहाँ से अब फौज का कोई दस्ता नहीं आएगा। क्या ये लोग अब भी नहीं समझे कि तख्तो ताज और खजाने ताकत नहीं होते कि दुश्मन से बचा लें? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, क्या ये हमारा फर्ज नहीं कि उन लोगों को अल्लाह के सच्चे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम दें कि ताकत और सरवत सिर्फ अल्लाह के हाथ में है और अल्लाह ही इबादत के लायक है जिसका कोई शरीक नहीं। हाँ इब्ने वलीद, मुसन्ना ने कहा, ये हमारा फर्ज है कि अल्लाह का पैगाम उन तक पहुँचाएं। इसके साथ ही मुझे इस खतरे को कुचलना है जो इस्लाम को नुकसान पहुंचा सकता है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, कुफ्र का सर कुचलना है। तारीख इस्लाम का ये इब्तदाई दौर बड़ा ही नाजुक था। इस दौर में इस्लाम की अस्करी रिवायात की बुनियाद रखनी थी। उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जज्बे की शिद्दत और अहमियत का तायन करना था। इस रिवायत की बुनियाद इस उसूल पर रखनी थी कि नफरी और ताकत की कमी शिकस्त का बायस नहीं बन सकती। जज्बा और इस्लाम की मोहब्बत इस कमी को पूरा कर दिया करती है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को एहसास था कि वो इस ख्याल से पीछे हटाए कि लश्कर मुसलसल लड़ लड़ कर थक गया है और नफरी भी कम होती जा रही है और वो अपने मुस्तकर यानी मदीना से भी दूर हटते जा रहे हैं, तो आने वाली नस्लों के लिए यही रिवायत बन जाएगी कि जहाँ रुकावट और दुश्वारी पेश आ गई, सालार अपनी फौज को वापस ले आएंगे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ऐसी रिवायत कायम नहीं करना चाहते थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को खलीफतुल मुस्लिमीन रज़ियल्लाहु अन्हु की पुश्तपनाही हासिल थी। उस वक्त की खिलाफत की पॉलिसी में कुफ्फार के साथ दोस्ती या मुज़ाकरात का जरा भी दखल नहीं था। दुश्मन को दुश्मन ही समझा जाता था। ये नहीं देखा जाता था कि दुश्मन कितनी दूर है और कितना ताकतवर है। उसूल ये था कि दुश्मन के सर पर सवार हो और उसके लिए दहशत बन जाओ। फारस की शहनशाही कोई मामूली ताकत नहीं थी। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने इतनी बड़ी ताकत के पेट में जाकर भी पीछे हटने की ना सोची। उन्होंने ये भी ना सोचा कि लश्कर को कुछ आराम देते और उसकी तंजीम में अगर कुछ खामियां रह गई थीं तो वो दूर कर लेते। मुसन्ना बिन हारिसा ने उन्हें बताया कि हीरा में मुकाबला बड़ा सख्त होगा, तो भी खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने फैसले में नजर सानी की ना सोची।
انہوں نے اسی وقت اپنے سالاروں کو بلایا۔ خدا کی قسم، خالد رضی اللہ عنہ نے سالاروں سے کہا، مجھے یقین ہے کہ تم یہ نہیں سوچ رہے کہ ہم جتنا آگے بڑھتے جا رہے ہیں ہمارے لیے خطرے بڑھتے جا رہے ہیں۔ نہیں ابن ولید، ایک سالار نے کہا، ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں سوچ رہا اور ہم میں سے کوئی ایسا سوچے گا بھی نہیں۔ دوسرے سالار نے کہا، اور مجھے یہ بھی یقین ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، تم میں سے کوئی بھی یہ نہیں سوچے گا کہ دشمن کتنا طاقتور ہے۔ نہیں ابن ولید، سالار عاصم بن عمر نے کہا، ہمیں یہ بتا کہ آج تو یہ بات کیوں پوچھ رہا ہے؟ تم پر اللہ کی رحمت ہو۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، ہماری اگلی منزل بہت دشوار ہے۔ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ ہم میں سے کون رہتا ہے اور کون دنیا سے اٹھ جاتا ہے۔ اپنے دلوں پر نقش کر لو کہ اپنے فرض سے منہ موڑ کر اللہ کے سامنے جاؤ گے تو تمہارا ٹھکانہ بہت برا ہوگا، اور تم جانتے ہو وہ ٹھکانہ کیسا ہے۔ روایت جو تم آج قائم کرو گے وہ ایک ورثہ ہوگا جو تم آنے والی نسلوں کے لیے چھوڑ جاؤ گے، اور یہ روایت اسلام کی بقا کا یا فنا کا باعث بنے گی۔ ہمیں اسلام کی بقا اور سربلندی کے لیے لڑنا ہے۔ قرآن کا حکم یاد کرو کہ لڑو اس وقت تک جب تک کفر کا فتنہ موجود ہے، اور دشمن کو معاف اس وقت کرو جب وہ ہتھیار ڈال کر تمہارے آگے جھک جائے۔ پھر اس سے وہ شرطیں منواؤ کہ اس کا ڈنک مارا جائے اور اس کا دل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہدائیوں کے خوف سے کانپتا رہے۔ اپنے سالاروں کے جذبے میں نئی روح پھونک کر خالد رضی اللہ عنہ نے انہیں بتایا کہ آگے آتش پرستوں کا بڑا مضبوط فوجی اڈا ہیرا ہے، جہاں کے حاکم عزادبہ نے بہت بڑا لشکر جمع کر رکھا ہے۔ آتش پرست پہلی لڑائیوں میں بے شمار کشتیاں لائے تھے، اب وہ مسلمانوں کے قبضے میں تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے لشکر کو کشتیوں میں ہیرا تک لے جانے کا فیصلہ کیا۔ دریائی راستہ آسان تھا اور چھوٹا بھی۔ یہ پہلا موقع تھا کہ ریگزاروں میں لڑنے والے دریاؤں کے سینے پر سوار ہوئے۔ کشتیوں میں سوار لشکر کی حفاظت کے لیے خالد رضی اللہ عنہ نے یہ انتظام کیا کہ دریا کے دونوں کناروں پر 100-150 سواروں کو رکھا جنہیں کشتیوں کے ساتھ ساتھ جانا تھا۔ فتح و نصرت سے سرشار لشکر جذبے اور اسلام کی محبت کے جوش سے دریائے فرات کے سینے پر چلا جا رہا تھا۔ جنگی ترانے کی ایک گونج تھی جو فرات کے پانی پر وجد طاری کر رہی تھی۔ پھر یہ جنگی ترانہ کلمہ طیبہ میں بدل گیا۔ 18,000 مسلمانوں کی آواز ایک عزم، ایک جذبہ، ایک جنون تھا۔ ان کے دلوں میں ایک اللہ اور ایک رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عشق تھا۔ دشمن سویا ہوا نہیں تھا۔ ہیرا کا حاکم عزادبہ راتوں کو بھی نہیں سوتا تھا۔ ہیرا میں یہ خبر نہیں پہنچنے دی گئی تھی کہ شہنشاہ فارس اردشیر مر گیا ہے۔ وہ ابھی تک ہر بات اور ہر حکم میں اردشیر کا نام لیتا تھا۔ اس روز وہ ہیرا کی شہر پناہ کا معائنہ کر رہا تھا۔ اس نے شہر میں بے پناہ لشکر جمع کر لیا تھا۔ وہ جس دستے کے سامنے جاتا وہاں چلا چلا کر کہتا، زرتشت کی رحمت ہو تم پر۔ وہ بزدل تھے جو کاظمہ، مزار اور الیس میں صحرا کے بدوؤں کے ہاتھوں پٹ گئے تھے۔ ان کے مردہ جسموں کو زرتشت کے شعلے چاٹ رہے ہیں۔ اے یسوع مسیح کے نام لیواؤ، تم ہمارے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر مسلمانوں کے خلاف لڑنے آئے ہو۔ یاد کرو اپنی ان بیٹیوں کو جو لونڈیاں بن کر مدینہ پہنچ گئی ہیں۔ یاد کرو ان جوان بیٹوں کو جن کے مردہ جسموں کا گوشت بھیڑیے، گیدڑ اور گوشت خور پرندے کھا گئے ہیں، اور انہیں بھی جو قیدی ہو کر مدینہ والوں کی غلامی میں جا پڑے ہیں۔ مسلمان فتح کے نشے میں بے خطر بڑھے آ رہے ہیں۔ ان کے لیے ایسا خطرہ بن جاؤ کہ زندہ واپس نہ جا سکیں۔ شہنشاہ فارس اور دشیر تمہیں خود مبارکباد دینے آئیں گے، تمہیں انعام و اکرام سے مالا مال کر دیں گے۔ شہر پناہ اور برجوں کے معائنے کے دوران اس نے دیکھا دور ایک گھڑ سوار گھوڑے کو انتہائی رفتار پر دوڑاتا آ رہا تھا۔ دروازہ کھول دو، عزادبہ چلایا، یہ سوار امنیشیا کی طرف سے آ رہا ہے۔ کئی آوازیں سنائی دی، دروازہ کھول دو، سوار کو آنے دو۔ عزادبہ بڑی تیزی سے دیوار سے اتر گیا۔ سوار کے پہنچنے تک دروازہ کھول دیا گیا۔ سوار رفتار کم کیے بغیر اندر آ گیا۔ عزادبہ گھوڑے پر سوار تھا۔ اس نے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور آنے والے سوار کی طرف گیا۔ دونوں گھوڑے پہلو بپہلو رک گئے۔ کوئی خبر؟ عزادبہ نے پوچھا۔ وہ آ رہے ہیں، سوار نے ہانپتی ہوئی آواز میں کہا۔ سارا لشکر کشتیوں میں آ رہا ہے۔ وہ خالد رضی اللہ عنہ کے لشکر کی پیش قدمی کی خبر دے رہا تھا۔ کشتیوں میں؟ عزادبہ نے پوچھا۔ بند سے کتنی دور ہیں؟ بہت دور، سوار نے جواب دیا۔ ابھی بہت دور ہیں۔ عزادبہ کا بیٹا سالار تھا۔ عزادبہ نے اپنے بیٹے کو بلایا۔ کسی بھی تاریخ میں اس کے بیٹے کا نام نہیں ملتا، اسے عزادبہ کا بیٹا ہی لکھا گیا ہے۔ آج تیری آزمائش کا وقت ہے میرے بیٹے، عزادبہ نے کہا۔ ایک سوار دستہ ساتھ لے اور طوفان سے زیادہ تیز رفتار سے بند تک پہنچ، اور فرات کا پانی اس طرح پی لے کہ فرات سوکھ جائے۔ مسلمانوں کا لشکر کشتیوں میں آ رہا ہے، دیکھ تو پہلے پہنچتا ہے یا مسلمان۔ اس کا بیٹا ایک سوار دستہ لے کر بہت تیز رفتار سے شہر سے نکل گیا۔ خالد رضی اللہ عنہ کا لشکر بڑی اچھی رفتار پر آ رہا تھا۔ چونکہ وہ بارش کا موسم نہیں تھا اس لیے دریا میں پانی کم تھا، لیکن کشتیوں کے لیے کافی تھا۔ اچانک پانی کم ہونے لگا، پھر پانی ختم ہو گیا اور تمام کشتیاں کیچڑ میں پھنس کر رہ گئی۔ مدینہ کے مجاہدین پر خوف طاری ہو گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے دریا کا خشک ہو جانا خوف والی بات تھی۔ خود خالد رضی اللہ عنہ پریشان ہو گئے۔
मत घबराओ वलीद के बेटे। किनारे से मुसन्ना बिन हारिसा की ललकार सुनाई थी, और मत डरो अहले मदीना, आगे दरिया पर एक बंद है, हमारे दुश्मन ने बंद पर पानी रोक लिया है। बड़ी तेजी से सवार अपने घोड़े कश्तियों से निकाल लाए और ये दस्ता सरपट दौड़ता बंद तक पहुंचा। अज़ादबा का बेटा अभी अपने सवारों के साथ वहीं था। मुसलमान सवारों ने उन पर हल्ला बोल दिया और उनमें से किसी एक को भी जिंदा न छोड़ा। मुसलमानों ने बंद खोल दिया, कश्तियों तक पानी पहुंचा तो कश्तियां उठने लगी। मल्लाहों ने चप्पू थाम लिए और कश्तियां तैरने लगी। अज़ादबा अच्छी खबर के इंतजार में दीवार पर खड़ा बेताब हो रहा था। उसका एक और सालार उसके पास आन खड़ा हुआ। बहुत बुरी खबर आई है, सालार ने कहा। कहां से? अज़ादबा ने घबरा कर पूछा। क्या मेरा बेटा? मदाइन से, सालार ने कहा। शहनशाह उर्दशेर मर गए हैं, लेकिन ये खबर खुफिया रखनी है। इतने में एक सवार उनके पास आया और घोड़े से उतरकर आदाब बजा लाया। अगर ये मेरा फर्ज ना होता तो मैं ऐसी खबर जबान पर ना लाता, सवार ने कहा। मैं सुन चुका हूँ, अज़ादबा ने कहा। किसरा उर्दशेर? नहीं, सवार ने कहा। आपका बेटा बंद पर मारा गया है, उसके तमाम सवारों को मुसलमानों ने काट डाला है। मेरा बेटा? अज़ादबा के मुंह से निकला और उसका रंग लाश की तरह सफेद हो गया। अज़ादबा पर मायूसी, गम और रंजो मलाल के साथ दहशत भी तारी हो गई थी, जैसे आसमान फट गया हो और उसके पांव के नीचे से जमीन निकल गई हो। वो झुका झुका सा दीवार पर चल पड़ा। उसके कदम डगमगा रहे थे। उसके दो मुहाफिज उसके साथ हो गए। उसने यास और नाउम्मीदी के आलम में दाएं और बाएं देखा और रुक गया। दो मुहाफिजों को अपने पहलुओं में देखकर उसका चेहरा खशमगी हो गया। मैं तुम्हारे सहारे के बगैर चल सकता हूँ, उसने मुहाफिजों से कहा। मेरे बराबर आने की जुर्रत न करो। मुहाफिज कई कदम पीछे हट गए। अज़ादबा ने अपने झुके हुए सर को ऊपर उठाया और सीधा होकर चलने लगा, लेकिन उसके कंधे अपने आप ही सुकड़ गए और आगे को झुक गए, जैसे उस पर ऐसा बोझ आ पड़ा हो जो उसकी बर्दाश्त से बाहर हो। बोझ तो उस पर आ ही पड़ा था। ये जिम्मेदारियों का बोझ था। हीरा उसकी जिम्मेदारी में था। जहाँ उसका बेटा उसका दस्ते रास्त था, वो भी न रहा। वो खुद उर्दशेर का दस्ते रास्त बना हुआ था, लेकिन उर्दशेर के बगैर वो कुछ भी नहीं था। उर्दशेर ने उसे बहुत बड़ी हैसियत दे रखी थी। वो हीरा जैसे शहर और उसके मज़ाफाती इलाके का हाकिम था और बहुत हद तक खुद मुख्तार हाकिम था। वो किसरा उर्दशेर मर गया था, जिसने उसे इतनी ज्यादा खुद मुख्तारी दे रखी थी। फारस की शहनशाही के तख्त पर बैठने वाले नए शहनशाह से अज़ादबा इतनी मुरव्वत और रुतबे की तवक्को नहीं कर सकता था। मदीना के मुजाहिदीन ने सही मानों में उसके पांव के नीचे से जमीन खींच ली थी। मगर क्यों? उसके एक सालार ने उसे उस वक्त कहा जब वो अपने शीश महल के एक कमरे में पहुंच चुका था। सालार ने उसे कहा, मालूम होता है आपने लड़ने से पहले ही शिकस्त तस्लीम कर ली है। क्या आप अपने बेटे का खून मदीना के बद्दुओं को बख्श देंगे? उसके मरने वाले बेटे की मां ने गजबनाक लहजे में कहा। मुझे सोचने दो। अज़ादबा गरजा, मगर उसकी गरज कांप रही थी। उसने कहा, क्या तुम लोग ये समझ रहे हो कि मैं मुसलमानों के आगे हथियार डाल रहा हूँ? क्या तुमने सुना नहीं? उसकी आवाज दब गई। बोझल आवाज में बोला, शहनशाह उर्दशेर मर गया है। कमरे में सन्नाटा तारी हो गया। शहनशाह मर गया है? अज़ादबा की बीवी ने यूं कहा जैसे वो सिसकियां ले रही हो। उर्दशेर मर गया है। उसने अज़ादबा की तरफ देखा और बुलंद आवाज से बोली, ज़रतुश्त हमें अपनी तौहीन की सजा दे रहा है। हमें अब इस आग में जलना है जिसकी हम पूजा करते हैं। आप ज़रतुश्त की कुर्बानगाह पर अपने लहू का, अपनी जान का नजराना पेश कर सकते हैं। किसी मुसलमान को यहाँ से जिंदा न जाने दें। एक मुहाफिज अंदर आया। एक घुटना फर्श पर टेक कर उसने अज़ादबा को सलाम किया और बताया कि कासिद आया है, भेज दो। अज़ादबा को खामोश देखकर उसकी बीवी ने मुहाफिज से कहा। मुहाफिज के जाते ही एक सिपाही अंदर आया और उसने भी एक घुटना फर्श पर टेक कर सलाम किया। अज़ादबा ने उदास निगाहों से उसकी तरफ देखा। मदीना वालों की कश्तियां बंद से बहुत आगे निकल आई हैं। कासिद ने कहा, उनकी रफ्तार तेज है। लश्कर की तादाद कितनी होगी? अज़ादबा ने पूछा। हमसे आधी भी नहीं सालारे आली मकाम, कासिद ने जवाब दिया। मेरे अंदाजे के मुताबिक 20,000 पूरी नहीं। हम उन्हें अपने घोड़ों के सोमों तले कुचल डालेंगे, सालार ने कहा। सालारे आला हुक्म दे, हम फुरात में उन पर तीरों का मी बरसा देंगे। उनकी कश्तियां उनकी लाशों को वापस ले जाएंगी। तीरों का मी बरसाने से पहले दरिया के किनारे तक पहुंचने के लिए एक लड़ाई लड़नी पड़ेगी, कासिद ने कहा। उनके बहुत से घुड़सवार दरिया के दोनों किनारों पर कश्तियों के साथ साथ आ रहे हैं। मैंने ये भी मालूम कर लिया है कि उन सवारों का कमानदार मुसन्ना बिन हारिसा है और ज्यादातर सवार फारस की शहनशाही के मुसलमान बाशिंदे हैं, और जिन कश्तियों में वो आ रहे हैं वो हमारी फौज की कश्तियां हैं। ये उन बुज़दिलों की कश्तियां हैं जो मुसलमानों से शिकस्त खाकर भागे थे, अज़ादबा ने कहा। उन्होंने ऐसे दुश्मन के लिए रास्ता साफ कर दिया जो बहुत कमजोर था। मदीना के इन अरबों को हमने कभी पल्ले नहीं बांधा था। हम आज भी इन्हें कमजोर समझते हैं, सालार ने कहा। सालारे आला, मैं हुक्म का मुंतजर हूँ। मुझे बताएं मुसलमानों को कहाँ रोकना है, या आप किले में
में बंद होकर लड़ना चाहते हैं। अगर मैं कहूँ कि मैं लड़ना ही नहीं चाहता, अज़ादबा ने कहा, तो हम लोग तस्लीम ही नहीं करेंगे कि आपने ऐसी बात कही है। सालार ने कहा, इस वक्त आप शहनशाह उर्दशेर और अपने बेटे की मौत पर इतने ज्यादा मगमूम हैं कि आप अच्छी तरह सोच भी नहीं सकते। इस गम के बावजूद हमें सोचना पड़ेगा, अज़ादबा की बीवी ने कहा, और बड़ी तेजी से सोचना पड़ेगा। हमारे पास फौज की कमी नहीं, किसी चीज की कमी नहीं। ईसाई अरब हमारे साथ हैं। हमने खुद उन्हें यहाँ इकट्ठा कर लिया है कि मुसलमानों को हीरा से आगे न बढ़ने दिया जाए और उन्हें यहीं खत्म कर दिया जाए। हाँ, हमारे पास फौज की कमी नहीं, अज़ादबा ने कहा, लेकिन कोई कमी जरूर है जिसकी वजह से हम हर मैदान में शिकस्त खा रहे हैं। मैं अपने पीछे अपने नाम के साथ शिकस्त की तोहमत छोड़ के नहीं जाऊंगा। मैं फतह हासिल करने का कोई और तरीका सोचूंगा। मैं मदाइन जाऊंगा और देखूंगा कि वहाँ के हालात क्या हैं। ये भी देखना है कि शहनशाह उर्दशेर के मरने के बाद हमें कोई मदद देने वाला है भी या नहीं। नहीं सालार आला, उसके सालार ने कहा, अभी मदाइन न जाएं, दुश्मन सर पर आ गया है। क्या तुम मुझसे ज्यादा बेहतर जानते हो? अज़ादबा ने गुसीली आवाज में कहा, क्या तुम ये समझ रहे हो कि मैं भाग रहा हूँ? जो मैं सोच रहा हूँ वो तुम नहीं सोच सकते। मुझे ये देखना है कि हमारी फौज में वो कौन सी कमजोरी है जो हर मैदान में हमारी शिकस्त का बाइस बनती है। क्या तुम इस पर गौर नहीं कर रहे कि हुर्मुज़ जैसा जंगजू मुसलमानों के हाथों मारा गया है? अनूशजान और कबाज मामूली किस्म के सालार नहीं थे। अंजरगर को क्या हो गया था? जाबान किधर गया था? मुझसे फैसला कुन जंग और फतह की क्यों तवक्को की जा रही है? मैं लड़ूंगा, लेकिन सोच समझकर। तमाम सालारों और नायब सालारों को बुलाओ। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु का लश्कर दरियाए फुरात के सीने पर सवार आगे ही आगे बढ़ता जा रहा था। घुड़सवार दरिया के दोनों जानिब फैले हुए साथ साथ जा रहे थे। हर लम्हा तवक्को थी कि हीरा की फौज किसी मकाम पर हमला करेगी, लेकिन इस फौज का दूर दूर तक कोई निशान नजर नहीं आता था। मुसन्ना बिन हारिसा के घुड़सवार किनारों से हटकर दूर तक चलते जाते और दुश्मन का खुरा खोज ढूंढने की कोशिश करते थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को मालूम था कि हीरा की जंग बड़ी खूंरेज होगी। मुसन्ना बिन हारिसा ने मालूम कर लिया था कि अज़ादबा ने हीरा में बहुत बड़ा लश्कर जमा कर रखा है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु का जज्बा और अज़्म था कि वो दुश्मन के एक बड़े ही मजबूत फौजी अड्डे की तरफ बढ़े जा रहे थे, वरना मुसलमान और आतिश परस्तों की जंगी ताकत का तनासुब ऐसा था कि खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को एक कदम और आगे बढ़ाने की बजाय वापस आ जाना चाहिए था। मगर खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु मुल्कगीरी की हवस से ये खतरे मूल नहीं ले रहे थे, बल्कि वो अल्लाह के हुक्म की तामील कर रहे थे। इस्लाम के पड़ोस में इतने बड़े और बहुत ही ताकतवर बातिल की मौजूदगी इस्लाम के लिए ऐसा खतरा थी कि इस्लाम आगे बढ़ने की बजाय पीछे हटता जाता, फिर गायब हो जाता। इब्ने वलीद खालिद को दरिया के किनारे से मुसन्ना बिन हारिसा की पुकार सुनाई थी। मंजिल करीब आ गई है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने कश्ती रानों से कहा कि कश्ती किनारे के साथ ले जाएं और उन्हें उतार कर कश्ती आगे ले जाएं। मुसन्ना इस इलाके से वाकिफ था, फिर भी उसने उस इलाके के 2 आदमियों को पकड़कर कुछ इनाम दिया और रहनुमाई के लिए अपने साथ रख लिया था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु जब किनारे पर उतरे तो मुसन्ना ने अपने एक सवार से कहा कि वो घोड़ा खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को दे दे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु उस घोड़े पर सवार हो गए। मुसन्ना और खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के घोड़े पहलू पे पहलू जा रहे थे और मुसन्ना की नजरें खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के चेहरे पर जमी हुई थी। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु इधर उधर देख रहे थे। उनकी नजरें जब मुसन्ना बिन हारिसा पर आईं तो भी मुसन्ना की नजरें उनके चेहरे पर जमी हुई थीं। क्यों इब्ने हारिसा? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुस्कुराते हुए पूछा, क्या तू मुझे पहचानने की कोशिश कर रहा है? हाँ वलीद के बेटे, मुसन्ना ने संजीदा और ठहरे ठहरे लहजे में कहा, मैं तुझे पहचानने की कोशिश कर रहा हूँ। तू मुझे इंसान नहीं लगता। तेरे चेहरे पर कुछ घबराहट और परेशानी होनी चाहिए थी। मैं अंदर ही अंदर परेशान हूँ, खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, और मेरे दिल पर घबराहट भी है। ये इसलिए कि मैं इंसान हूँ, लेकिन मैं परेशानी और घबराहट को चेहरे पर नहीं आने दूंगा। ये चेहरा एक लश्कर का चेहरा है, मुसन्ना ने कहा। ये चेहरा इस्लाम का चेहरा है। मैं समझता हूँ इब्ने वलीद, सालारे आला का चेहरा उतर जाए तो पूरे लश्कर का चेहरा और सारी कौम का चेहरा उतर जाता है। मुझे ये बता इब्ने हारिसा, खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा, तूने ये बातें क्यों की हैं? क्या तू मुझे परेशानी और घबराहट में देखना चाहता है? हाँ इब्ने वलीद, मुसन्ना ने कहा। तुझे शायद एहसास नहीं कि तू कितने बड़े और ताकतवर दुश्मन के सामने जा रहा है। मैं अपने लिए जा रहा होता तो मुझे अपना गम होता कि बादशाह बनने से पहले ही ना मारा जाऊं। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, मैं अल्लाह के हुक्म पर जा रहा हूँ। अल्लाह हमारे साथ है। मुझे और तुझे घबराने की और परेशान होने की जरूरत नहीं। मुझे ये बताओ कि आगे क्या है? मुसन्ना ने उन 2 आदमियों को बुलाया जो उस इलाके के रहने वाले थे और उन्हें कहा कि वो बताएं कि आगे क्या है। उन दोनों ने बताया कि आगे हीरा है और वहाँ तक जमीन कैसी है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उन 2 आदमियों को वहाँ से हटा दिया और मुसन्ना के साथ हीरा पर हमले की स्कीम बनाने लगे। हीरा फुरात के किनारे पर वाक़ था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने सालारों आसिम बिन अम्र और अदी बिन हातिम को कश्तियों से किनारे पर बुलाया। मैं मान नहीं सकता कि आतिश परस्त हमें हीरा के रास्ते में नहीं रोकेंगे, खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा। उनके पास इतनी ज्यादा
فوج ہے جسے وہ اس سارے علاقے میں پھیلا سکتے ہیں۔ تمام عیسائی بھی ان کے ساتھ ہیں۔ اگر ہم ہیرا کے سامنے جا کر کشتیوں سے اترے تو دشمن وہیں ہم پر حملہ کر دے گا۔ ہم ہیرا سے دور کشتیاں چھوڑ دیں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ بیٹھ گئے اور اپنی تلوار نکال کر اس کی نوک سے ہیرا کا محل وقوع اور اپنی پیش قدمی کا نقشہ بنانے لگے۔ انہوں نے اس مقام سے جہاں وہ کھڑے تھے ہیرا تک پہنچنے کے راستے کی لکیر بنائی جو سیدھی نہیں تھی بلکہ یہ نیم دائرہ تھا۔ انہوں نے یہ لکیر ایک مقام پر ختم کی جو ایک قصبہ تھا۔ یہ ہیرا سے تقریباً 3 میل دور تھا۔ اس قصبے کا نام خرنق ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، ہم اس کے قریب سے گزریں گے اور ہیرا کی طرف سے تیزی سے بڑھیں گے۔ توقع یہی ہے کہ آتش پرست شہر سے کچھ دور ہمارے لیے راستے میں آ جائیں گے۔ میرے بھائیوں، یہ لڑائی خوفناک ہوگی۔ زرتشت کے پجاری اب شکست کا خطرہ مول نہیں لے سکتے۔ آگے مدائن ہے۔ میں تمہیں بڑے ہی سخت امتحان میں ڈال رہا ہوں، لیکن اس امتحان میں پورا اترنا ہے۔ دشمن کی تعداد ہم سے کئی گنا زیادہ ہے۔ اگر ہمیں ہیرا کو محاصرے میں لینے کا موقع مل گیا تو محاصرہ بہت لمبا ہوگا۔ ہم اتنا انتظار نہیں کر سکتے۔ اپنے دلوں میں اللہ سے عہد کرو کہ ہیرا کو فتح کرنا ہے۔ اب کشتیاں چھوڑ دو اور تمام لشکر کو کنارے پر لے آؤ۔ مسلمانوں کی تعداد 18,000 تھی۔ یہ لشکر کشتیوں سے نکل کر کنارے پر آ گیا اور بڑی تیزی سے پیش قدمی کے لیے منظم ہو گیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے سالار عاصم بن عمر کو آگے اور عدی بن حاتم کو پیچھے رکھا اور خود درمیان میں رہے۔ مثنہ بن حارثہ کا سوار دستہ ہراول کے طور پر کم و بیش 1 میل آگے نکل گیا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ کے حکم سے مجاہدین کا لشکر خاموشی سے جا رہا تھا۔ نعروں اور جنگی ترانوں کی ممانعت کر دی گئی تھی تاکہ پتہ نہ چلے کہ کوئی لشکر آ رہا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے ایسا راستہ اختیار کیا تھا جو جنگل اور ویران علاقے سے گزرتا تھا اور ادھر مسافروں کی گزرگاہ نہیں تھی۔ مثنہ بن حارثہ کے سوار پھیل کر جا رہے تھے تاکہ گھات کا کہیں بھی شک ہو تو لشکر کو پیغام بھیج کر پیچھے ہی روک لیا جائے۔ خالد رضی اللہ عنہ کا لشکر خارنگ تک پہنچ گیا تھا۔ دشمن کی فوج کا کہیں بھی نام و نشان تک نہ ملا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے لشکر کو روک لیا اور اپنے ایک جاسوس سے کہا کہ وہ قصبے کے اندر جائے اور دیکھے کہ دشمن کی فوج وہاں تو نہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ کا جاسوسی نظام ذہین اور جرأت مند آدمیوں پر مشتمل تھا۔ اس میں ان مسلمانوں کی تعداد زیادہ تھی جو فارس والوں کے غلام تھے۔ وہ دجلہ اور فرات کے سنگم کے علاقے میں رہتے تھے۔ ان میں سے ایک آدمی بھیس بدل کر خارنگ چلا گیا اور خبر لایا کہ اس قصبے میں کوئی فوج نہیں اور قصبے میں امن و امان ہے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ اس قصبے میں متومل لوگ رہتے تھے۔ آج وہاں خارنگ کا نام و نشان بھی نہیں ملتا۔ انسان مٹی میں مل کر مٹی ہو جاتے ہیں، مقام مٹ جاتے ہیں، بلند و بالا اور عالی شان محل مٹ جاتے ہیں۔ زندہ صرف تاریخ ہی رہتی ہے، اچھی یا بری۔ انسانوں کے نام زندہ رہتے ہیں، ان کی قائم کی ہوئی روایات زندہ رہتی ہیں۔ آج وہ قصبہ موجود نہیں جہاں تاجر اور دیگر دولت مند لوگ رہتے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے آتش نمرود میں کودنے سے پہلے اس قصبے کے قریب قیام کیا تھا۔ قصبہ نہیں رہا، خالد رضی اللہ عنہ زندہ ہے، ان کی روایات زندہ ہیں۔ مثنہ بن حارثہ کو، عاصم کو، عدی کو اور ان 18,000 مجاہدین کو تاریخ نے زندہ رکھا ہے۔ ان کے گھوڑوں کے سموں کی گرد کو سورج کی کرنوں نے چوما ہے۔ کیا مقصد تھا ان اولین مجاہدین کا جو اس دشمن سے ٹکر لینے جا رہے تھے جو 18,000 نفوس کو نگل لینے کی طاقت رکھتا تھا؟ خالد رضی اللہ عنہ اور ان کے سالاروں کے دلوں میں تخت و تاج کی ہوس نہیں تھی، زر و جواہرات کا لالچ نہیں تھا، ایک عزم تھا جو ان کے لیے جنون بن گیا تھا۔ وہ اس کفر کو اپنے پڑوس میں زندہ نہیں دیکھنا چاہتے تھے جو اسلام کی بقا اور فروغ کے لیے خطرہ تھا۔ ان کے ذہنوں میں کوئی شک نہ تھا، کوئی وہم، کوئی وسوسہ نہ تھا۔ وہ ہمیشہ زندہ رہنے والی روایت اپنے خون سے لکھنے جا رہے تھے۔ مورخ نے اس وقت کے وقائع نگاروں کے حوالے سے لکھا ہے کہ خالد رضی اللہ عنہ پر خاموشی طاری تھی۔ کوئی سپاہی ان کی طرف دیکھتا تو وہ مسکراتے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ جب خارنگ سے آگے نکلے تو ان کے منہ سے کوئی حکم نکلتا تھا یا کوئی ہدایت، اس کے سوا کوئی بات نہیں کرتے تھے۔ مثنہ بن حارثہ شب خون اور دن رات کی چھاپا مار جنگ کا اور بھاگ دوڑ کر لڑنے والی لڑائی کا ماہر تھا۔ وہ جب خالد رضی اللہ عنہ کو بتاتا کہ وہ یوں کرے گا اور یوں کرے گا تو خالد رضی اللہ عنہ کے منہ سے ہر بار یہی الفاظ نکلتے تھے، اللہ تجھے اجر دے گا ابن حارثہ۔ خالد رضی اللہ عنہ اپنے لشکر کو خارنگ سے پرے پرے آگے لے گئے۔ انہیں ایسی توقع نہیں تھی کہ وہ دشمن کو بے خبری میں جا لیں گے۔ انہیں معلوم تھا کہ دشمن ضرورت سے زیادہ بیدار ہوگا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے حکم دیا کہ اس قصبے پر نظر رکھنے کے لیے چند ایک مجاہدین کو پیچھے رہنے دیا جائے تاکہ اس میں سے نکل کر کوئی آدمی ہیرا یہ اطلاع نہ دینے چلا جائے کہ مسلمانوں کا لشکر آ رہا ہے۔ یہ پھندا تھا جس میں مدینہ کا لشکر جا رہا تھا۔ وہ علاقہ گھات کے لیے موزوں تھا لیکن گھات کے بھی آثار نظر نہیں آتے تھے۔ یہی ہو سکتا تھا کہ دشمن کا لشکر اچانک ہر طرف سے آئے گا اور 18,000 کے اس لشکر کو گھیرے میں لے کر سالاروں سے سپاہیوں تک کاٹ دے گا۔
کچھ اور آگے گئے تو ایک ٹیکری آ گئی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور ٹیکری پر چڑھ گئے۔ ان کے حکم سے لشکر رک گیا۔ اللہ کے سپاہیوں، خالد رضی اللہ عنہ نے بلند آواز سے کہا، تم پر اللہ کی رحمت ہو، آج خدائے واحد نے تمہیں بڑے سخت امتحان میں ڈال دیا ہے۔ آج تم ایک پہاڑ سے ٹکرانے اور اسے ریزہ ریزہ کرنے جا رہے ہو۔ اب جس لشکر کے ساتھ تمہارا مقابلہ ہوگا وہ پہاڑ سے کم نہیں۔ مجاہدین اسلام، اگر آج تم نے پیٹھ دکھائی تو تمہیں نہ خدا بخشے گا، نہ دین، نہ دشمن۔ آج اس عہد سے آگے بڑھو، فتح یا موت، ہماری جانیں اللہ کی امانت ہیں۔ یہ امانت اللہ کو لوٹانی ہے، لیکن باوقار طریقے سے۔ اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ تعداد اور ہتھیاروں کی کمی اور افراد شکست اور فتح کا باعث نہیں بن سکتی۔ فتح جذبے اور عزم سے حاصل ہوتی ہے۔ اس یقین کے ساتھ آگے بڑھو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مقدس تمہارے ساتھ ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے لشکر کے جذبے کو اور زیادہ گرما دیا اور لشکر کو آگے بڑھنے کا حکم دیا۔ وہ ہیرا کے عقب کو جا رہے تھے۔ اس طرح انہیں خاصا بڑا لمبا چکر کاٹنا پڑا۔ جب شہر کے قریب گئے تو بھی دشمن کا کوئی سپاہی نظر نہ آیا۔ دیواروں کے اوپر اور برجوں میں بھی کوئی نظر نہیں آتا تھا۔ امنیشیا میں بھی ایسے ہی ہوا تھا اور خالد رضی اللہ عنہ نے اسے دھوکہ سمجھا تھا، لیکن یہ دھوکہ نہیں تھا۔ دشمن شہر خالی کر کے چلا گیا تھا۔ ہیرا میں بھی آتش پرستوں کی فوج کہیں نظر نہیں آتی تھی۔ شہر بنا کے دروازے کھلے تھے۔ مثنہ بن حارثہ اپنے چند ایک سواروں کے ساتھ شہر کے ارد گرد چکر لگا کر آیا۔ ابن ولید، مثنہ نے خالد رضی اللہ عنہ سے کہا، سامنے والا دروازہ بھی کھلا ہے اور لوگ گھومتے پھرتے دکھائی دیتے ہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، امنیشیا خالی تھا، تو کہتا ہے شہر میں لوگ موجود ہیں، یہ پھندا ہے ابن حارثہ، یہ جال ہے۔ عاصم اور عدی کو بلاؤ۔ دونوں سالار آئے تو خالد رضی اللہ عنہ نے انہیں بتایا کہ شہر کی کیفیت کیا ہے۔ کچھ دیر تبادلہ خیالات اور بحث و مباحثہ ہوا اور طے پایا کہ تمام دروازوں سے لشکر کے دستے طوفان کی طرح اندر جائیں اور شہر میں پھیل جائیں۔ اگر خطرہ تھا تو کوئی معمولی خطرہ نہیں تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے لشکر کو جس طرح شہر میں داخل ہونے کو کہا تھا، اسی طرح اکیلے اکیلے مجاہد کے کٹ جانے یا مکانوں میں چھپے ہوئے تیر اندازوں کے تیروں کا نشانہ بننے کا خطرہ تھا، لیکن خالد رضی اللہ عنہ نے یہ خطرہ مول لے لیا اور لشکر کو شہر میں داخل کر دیا۔ مجاہدین دوڑتے ہوئے اور گھوڑے دوڑاتے ہوئے اندر گئے۔ شہر کے لوگ چھپنے یا بھاگنے کی بجائے باہر آ گئے۔ عورتیں چھتوں پر چڑھ گئیں۔ بعض لوگ گھروں میں چھپ گئے تھے اور انہوں نے دروازے بند کر لیے تھے، لیکن قتل و غارت اور لوٹ مار نہ ہوئی تو چھپے ہوئے لوگ بھی باہر آ گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے سارے شہر میں اعلان کرایا کہ جس گھر میں آتش پرستوں کے لشکر کا کوئی آدمی ہو اسے گھر سے نکال دو۔ کسی مکان سے ایک بھی تیر آیا اس مکان کو آگ لگا دی جائے گی۔ شہر کے معززین اور سرکردہ افراد کا ایک وفد خالد رضی اللہ عنہ کے پاس آیا اور بتایا کہ شہر کے کسی بھی گھر میں فوج کا کوئی آدمی نہیں۔ فوج کہاں گئی؟ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا۔ مدائن چلی گئی ہے۔ وفد کے سردار نے کہا، حاکم ازادبہ کہاں ہے؟ وہ بھی چلا گیا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ کو جواب ملا، مجھے کون یقین دلا سکتا ہے کہ ہمارے ساتھ دھوکہ نہیں ہوگا؟ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا، کون مان سکتا ہے کہ حاکم بھی چلا جائے، فوج بھی چلی جائے اور رعایا اپنے دشمن کی فوج کو اپنے شہر میں دیکھ کر بھی امن و امان سے رہے اور اسے اپنے دشمن کا کوئی خوف نہ ہو؟ ہم سالار مدینہ کو یہی یقین دلانے آئے ہیں کہ ہیرا کی رعایا امن و امان سے رہے گی اور امن و امان کی درخواست کرتی ہے۔ وفد کے سردار نے کہا، دھوکہ آپ کے ساتھ نہیں ہوگا، دھوکہ ہمارے ساتھ ہوا ہے۔ جس رعایا کو اس کا حاکم اور فوج دشمن کے رحم و کرم پر چھوڑ جائے، وہ رعایا دشمن کو دوست بنانے کی کوشش کرے گی، دشمن کو دھوکہ دینے کا خطرہ مول نہیں لے گی۔ ہم اس فوج کا ساتھ نہیں دے سکتے جس نے کاظمہ میں شکست کھائی، الیس سے بھاگی، امنیشیا جیسا شہر خالی کر کے بھاگ آئی، اور یہ اتنا بڑا شہر اور اپنی رعایا کو چھوڑ کر بھاگ گئی ہے۔ تم کیا چاہتے ہو؟ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا۔ امن، وفد کے سردار نے جواب دیا۔ شہر کے باشندے امن کی اور اپنے جان و مال کی اور عزت کے تحفظ کی قیمت دیں گے، ہم قیمت نہیں لیا کرتے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، خدا کی قسم امن کے جواب میں امن دیں گے؟ کیا میرے لشکر کے کسی ایک بھی آدمی نے کسی گھر سے کوئی چیز اٹھائی ہے، کسی کی عزت پر ہاتھ ڈالا ہے؟ نہیں۔ وفد کے سردار نے کہا، ہم صرف اس شہر کے اموال کو مال غنیمت سمجھتے ہیں جس کے باشندے بھاگ گئے ہوں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، تم اپنے گھروں میں موجود تھے اور تم ہمارے مقابلے میں بھی نہیں آئے، اس لیے میرا یہ فرض ہے کہ میں اس شہر کے باشندوں کو اپنی پناہ میں لے لوں اور میں اس کی کوئی قیمت نہیں لوں گا۔ جاؤ، امن سے آئے ہو تو امن سے جاؤ، بے شک یہ ہے وہ طاقت جو آپ کو ہر میدان میں فتح دیتی ہے۔ وفد کے سردار نے کہا، تاریخ میں ایسا کوئی اشارہ نہیں ملتا کہ خالد رضی اللہ عنہ نے ہیرا کے باشندوں کو قبول اسلام کی دعوت دی تھی یا نہیں۔
البتہ یہ شہادت بڑی صاف ملتی ہے کہ ہیرا کے باشندوں کو یہ توقع تھی کہ مسلمانوں کی فوج ان کے گھر لوٹ لے گی اور ان کی خوبصورت عورتوں کو اپنے قبضے میں لے لے گی، لیکن مسلمان صرف ان کے گھروں میں گئے بھی تو صرف یہ دیکھنے کہ وہاں فارس کے سپاہی نہ چھپے ہوئے ہوں۔ ہیرا والوں نے جب مسلمانوں کا یہ کردار دیکھا اور خالد رضی اللہ عنہ نے انہیں یقین دلا دیا کہ اس شہر کے باشندے مسلمانوں کی پناہ میں ہیں، تو وہ اتنے متاثر ہوئے کہ بعض نے اسلام قبول کر لیا۔ خالد رضی اللہ عنہ کو ہیرا کے لوگوں سے ایک فائدہ یہ بھی ملا کہ 9 مسلموں نے اور 1-2 سرکردہ افراد نے بھی خالد رضی اللہ عنہ کو بڑی قیمتی معلومات دی۔ ہیرا آپ کا ہے۔ ہیرا کے ایک سردار نے خالد رضی اللہ عنہ سے کہا، لیکن آپ اس شہر پر قبضہ کر کے امن سے نہیں رہ سکیں گے۔ آپ کو شاید یہ معلوم ہوگا کہ ہیرا کے ارد گرد 4 قلعے ہیں جن کے قلعے دار مختلف قبیلوں کے سردار ہیں اور ہر ایک قلعے میں عیسائی عربوں کی فوج موجود ہے۔ اگر ہم نے فارس کے نامور سالاروں کو شکست دے دی ہے تو ان قلعہ داروں کو شکست دینا شاید مشکل نہیں ہوگا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا اور پوچھا، قلعوں کی فوجیں لڑنے میں کیسی ہیں؟ ہر ایک سپاہی جان لڑا دے گا۔ مجوسی سردار نے کہا، ہم ان فوجوں کو فارس کی فوجوں کے نسبت زیادہ طاقتور اور جری سمجھتے ہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ کو ان 4 قلعوں کی جو معلومات بتائی گئی تھیں وہ یوں، ہر قلعے کا اپنا ایک نام تھا۔ ایک قلعے کا نام قصر ابیض تھا، اس کا قلعے دار ایاس بن قبسیہ تھا۔ دوسرے قلعے کا نام قصر العدسین تھا، عدی بن عدی اس کا قلعے دار تھا۔ تیسرے قلعے کا نام قصر بنو مازن اور قلعے دار کا نام ابن اکال تھا۔ چوتھے قلعے کا نام قلعے دار کے نام پر تھا، قلعے کا نام قصر ابن بقیلہ تھا، جبکہ اس کا قلعے دار عبد المسیح بن عمر بن بقیلہ تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں کو بلایا اور انہیں بتایا کہ ان قلعوں کو فتح کرنا لازمی ہے، ورنہ ہیرا پر ہمارا قبضہ نہیں رہ سکے گا۔ اسلام کی عسکری روح یہی ہے کہ جہاں سے خطرے کی بو آئے وہاں حملہ کر دو۔ دشمن کے چیلنج کو قبول کرنا اور تیاری کی حالت میں اس پر جا پڑنا اسلامی فن حرب و ضرب کی بنیاد ہے۔ اسی اصول کے تحت خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں کو بتایا کہ کون سے قلعے پر کون حملہ کرے گا۔ قصر ابیض پر حملہ کرنے کے لیے زرار بن الازور کو حکم دیا گیا۔ ان کے ہم نام زرار ابن خطاب کو قصر العدسین پر حملہ کرنے کا حکم ملا۔ قصر ابن بقیلہ مثنہ کے حصے میں آیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے حکم دیا کہ ان قلعوں کو فوراً محاصرے میں لے لیا جائے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے سب سے پہلے 4 قلعہ داروں کو پیغام بھیجے کہ وہ اسلام قبول کریں یا جزیہ دیں۔ اگر دونوں صورتیں انہیں منظور نہیں تو مسلمانوں کی تلواروں سے کٹنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ 4 قلعوں سے کوڑا جواب آیا۔ تمام قلعہ داروں نے بڑی دلیری سے جواب دیا کہ وہ نہ اپنے قلعوں سے دستبردار ہوں گے نہ اپنے مذہب سے۔ 4 قلعوں پر مسلمانوں نے بیک وقت حملہ کیا اور قلعوں کو محاصرے میں لے لیا۔ فوراً ہی مجاہدین نے قلعوں میں داخل ہونے کی بڑی ہی دلیرانہ کوششیں شروع کر دی، لیکن ہر قلعے کی فوج مجاہدین کی ہر کوشش کو ناکام بنا رہی تھی۔ قصر ابیض کے دفاع نے سالار زرار کو بہت پریشان کیا۔ قلعے کی دیواروں سے عیسائیوں نے تیروں کا می برسا دیا۔ مسلمان دیوار کے قریب جانے سے بے بس ہو گئے۔ قلعے کی دیوار پر ایک منجنیق تھی جس سے مٹی کے بڑے بڑے گولے مسلمانوں پر پھینکے جا رہے تھے۔ سالار زرار نے قلعے کے چاروں طرف گھوڑا دوڑا کر دیکھا، کسی بھی طرف قلعے کو سر کرنے کا امکان نظر نہیں آتا تھا۔ منجنیق مٹی کے خشک گولے بڑی تیزی سے پھینک رہی تھی۔ سالار زرار نے ایسے تیر اندازوں کو الگ کیا جو جسمانی لحاظ سے توانا تھے۔ ان سب کو زرار نے حکم دیا کہ منجنیق کے جس قدر قریب جا سکتے ہیں چلے جائیں اور بیک وقت منجنیق چلانے والوں پر تیروں کی باڑیں ماریں۔ تیر انداز جوش و خروش سے آگے بڑھے، اوپر سے ان پر تیروں کی بوچھاڑیں آئیں اور اس کے ساتھ ہی منجنیق کے پھینکے ہوئے مٹی کے گولے بھی آنے لگے۔ کئی مجاہدین تیروں سے شدید زخمی ہو گئے، لیکن اتنے زیادہ تیر بھی ان کا حوصلہ نہ توڑ سکے۔ زرار کے بعض تیر انداز اس حالت میں آگے بڑھتے گئے کہ ان کے جسموں میں 2-2 3-3 تیر اترے ہوئے تھے۔ ان سب نے منجنیق چلانے والوں پر تیر چلائے۔ منجنیق بالکل سامنے تھی، اس سے مٹی کے گولے پھینکنے والے تقریباً تمام کے تمام تیر کھا کر گرے اور منجنیق کے گولے بند ہو گئے۔ مسلمان تیر اندازوں نے اس حکم کی تعمیل کر دی تھی جو انہیں ملا تھا۔ انہوں نے منجنیق کو بیکار کر دیا تھا، پھر بھی وہ واپس نہ آئے۔ انہوں نے قلعے کے تیر اندازوں پر تیر برسانے شروع کر دیے۔ فضا میں اڑتے تیروں کے سوا کچھ اور نظر نہ آتا تھا۔ ان مجاہدین کی سرفروشی کو دیکھتے ہوئے کئی اور تیر انداز آگے چلے گئے۔ یہ تیروں کی جنگ تھی جس میں دونوں طرف کے آدمی تیروں کا شکار ہو رہے تھے۔ سالار زرار نے جب اپنے ان تیر اندازوں کی بے خوفی دیکھی تو وہ قلعے کے ارد گرد گھوم گیا اور اس نے تیر اندازوں سے کہا کہ وہ اور قریب سے تیر چلا۔ باقی 3 قلعوں کی کیفیت بالکل اسی جیسی تھی۔ عیسائی بے جگری سے مقابلہ کر رہے تھے۔ مسلمان گھڑ سوار گھوڑے دوڑاتے ہوئے دیوار کے قریب جاتے اور دوڑتے گھوڑوں سے تیر چلا کر آگے نکل جاتے۔ اس طرح مسلمان سواروں کو یہ فائدہ حاصل ہوتا تھا کہ وہ تیروں کا نشانہ بننے سے بچ جاتے تھے۔
اس کے باوجود سوار تیروں سے زخمی ہوئے۔ بعض مجاہدین نے یہاں تک بے جگری کا مظاہرہ کیا کہ وہ دروازوں تک چلے گئے اور انہوں نے دروازے توڑنے کی کوشش کی، لیکن قلعوں کے دفاع میں لڑنے والوں نے اس سے زیادہ بے جگری کے مظاہرے کیے۔ دیواروں سے تیر برسانے والے جتنے تیر انداز مسلمانوں کے تیروں سے گرتے تھے، اتنے ہی تازہ دم تیر انداز ان کی جگہ لے لیتے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ ہر قلعے کے ارد گرد گھوڑا دوڑاتے، صورتحال کا جائزہ لیتے اور مجاہدین کو یہی ایک بات کہتے کہ چاروں قلعے شام سے پہلے سر کرنے ہیں، ہم انتظار نہیں کر سکتے۔ خالد رضی اللہ عنہ پیچھے رہ کر حکم نہیں دیتے تھے، بلکہ آگے دیواروں کے قریب وہاں تک جاتے رہے جہاں اوپر سے ان تیروں کی بچھاڑیں آ رہی تھیں۔ وہ 2 قلعوں کے دروازوں تک بھی پہنچے اور تیر ان کے ارد گرد اڑتے رہے۔ خالد رضی اللہ عنہ اس لیے انتظار نہیں کر سکتے تھے کہ انہیں خطرہ نظر آ رہا تھا کہ عزادبہ اچانک کسی طرف سے فوج کے ساتھ نمودار ہوگا اور عقب سے حملہ کر دے گا۔ وہ ملک آتش پرستوں کا تھا، زمین ان کی، فوج ان کی اور وہاں کے باشندے ان کے تھے۔ مسلمانوں کی تعداد بہت کم تھی اور وہاں ان کے لیے کوئی پناہ نہیں تھی۔ یہ خالد رضی اللہ عنہ کی غیر معمولی جنگی فہم و فراست اور ان کے سالاروں کی بے مثال جرت تھی کہ وہ خطروں میں گرتے چلے جا رہے تھے اور پیچھے ہٹنے کا نام نہیں لیتے تھے۔ فارس کی فوج کے لیے وہ دہشت بن گئے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ اس خوش فہمی میں مبتلا ہونے والے سالار نہیں تھے کہ دشمن جو شکست کھاتا اور پسپا ہوتا چلا جا رہا ہے وہ جوابی وار نہیں کرے گا۔ وہ ان چاروں قلعوں کو پھندا یا جال میں دانا سمجھ رہے تھے۔ انہوں نے دیکھ بھال کے لیے دور دور آدمی بھیج رکھے تھے جو بلند جگہوں پر اور درختوں پر چڑھ کر ہر طرف دیکھ رہے تھے۔ ان کے لیے یہ حکم تھا کہ دور سے انہیں کوئی فوج آتی نظر آئے تو خالد رضی اللہ عنہ کو فوری اطلاع کر دیں۔ وہ آئیں گے، وہ ضرور آئیں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ کا یہ پیغام ہر ایک سالار اور ہر ایک سپاہی تک پہنچ گیا، اور یہ بھی کہ اے اللہ کے شیرو، ہمت کرو، قلعے لے لو، دشمن آئے تو اس پر تمہارے تیر قلعوں کی دیواروں سے برسیں۔ مسلسل لڑائیوں، کوچ اور پیش قدمی کے تھکے ہوئے مجاہدین اپنے جسموں کو جیسے بھول ہی گئے تھے۔ وہ اب روحانی قوتوں سے لڑ رہے تھے، ایک دوسرے کو پکارتے، ایک دوسرے کا حوصلہ بڑھاتے اور دشمن کو للکارتے تھے۔ ان کے تیر نیچے سے اوپر جا رہے تھے۔ قلعوں کے اندر یہ عالم تھا کہ دیواروں سے زخمی تیر اندازوں کو اتار رہے تھے۔ زیادہ تر کو تیر چہروں، آنکھوں اور گردنوں میں لگے تھے۔ ان کی چیخو پکار سے ان کے ساتھیوں کے حوصلے ٹوٹنے شروع ہو گئے۔ مسلمانوں کی للکار اور ان کے نعرے قلعوں کے اندر بھی سنائی دے رہے تھے۔ ان سے قلعہ بند لوگوں پر خوف طاری ہو رہا تھا۔ وہ سمجھ رہے تھے کہ قلعوں کو بہت بڑے لشکر نے محاصرے میں لے رکھا ہے۔ مورخوں کے حوالے سے محمد حسین ہیکل نے لکھا ہے کہ چاروں قلعوں میں پادری اور دیگر مذہبی پیشوا تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ دیوار سے اتنے زیادہ زخمی اتارے جا رہے ہیں تو وہ قلعے داروں کے پاس گئے۔ تاریخ میں صرف ایک قلعے کی اندرونی کیفیت ذرا تفصیل سے ملتی ہے۔ یہ قلعہ قصر ابن بقیلہ کا تھا، جس کا قلعے دار عبد المسیح بن عمرو بن بقیلہ تھا۔ عبد المسیح کے متعلق یہ بتانا ضروری ہے کہ وہ کوئی معمولی سا قلعے دار نہ تھا، اسے عراق کا شہزادہ بھی کہا گیا ہے۔ عراق پر آتش پرست قابض ہو گئے، مگر عبد المسیح کے باپ دادا نے یہ قلعہ اپنے پاس رکھا تھا۔ شہنشاہ فارس کی طرف سے اسے کوئی اختیار حاصل نہ تھا، لیکن وہ خود مختار بنا ہوا تھا۔ اس نے باقی قلعے داروں کو بھی اپنے ماتحت رکھا ہوا تھا۔ وہ غیر معمولی طور پر دانش مند تھا، وہ جرت میں بھی بے مثال تھا۔ اس کی سب سے بڑی خوبی حاضر دماغی اور حاضر جوابی تھی۔ وہ ضعیف العمر ہو چکا تھا، لیکن جذبے اور حوصلے کے لحاظ سے وہ جوان تھا۔ اس نے نوشیرواں عادل کا زمانہ بھی دیکھا تھا۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس کی عمر خاصی زیادہ تھی۔ خوش گفتاری اور ظرافت کی وجہ سے نوشیرواں یعنی کسرا اردشیر کا دادا عبد المسیح کو بہت پسند کرتا تھا۔ اس نے نوشیرواں عادل سے کہا، میں اور میرے کچھ سردار تمہاری اطاعت قبول نہیں کریں گے، ہم اپنے قلعوں میں رہیں گے، اس سے شاید تمہیں بھی کچھ فائدہ ہو۔ میں تمہیں اور تمہاری پسند کے سرداروں کو 4 قلعے دے دیتا ہوں۔ نوشیرواں عادل نے کہا تھا، لیکن میرے مرنے کے بعد فارس میں تمہارے ساتھ کیا سلوک ہوگا میں نہیں بتا سکتا۔ تمہارے مرنے کے بعد فارس کی شہنشاہی کا زوال شروع ہوگا، عبد المسیح نے کہا تھا۔ اتنی اچھی باتیں کرنے والی زبان سے میں ایسی بات نہیں سن سکتا ابن بقیلہ، نوشیرواں نے کہا تھا۔ کیا تو مجھے بد دعا دے رہا ہے یا فارس کے زوال کا باعث تو خود بنے گا؟ دونوں باتیں نہیں، عبد المسیح نے کہا۔ تو عادل ہے، تیرے بعد عدل بھی مر جائے گا اور پیچھے شہنشاہی رہ جائے گی۔ تیسری یا چوتھی نسل تیرا نام ڈبو دے گی، پھر فارس کی سرحدیں سکڑنے لگیں گی اور یہاں کوئی اور قوم آ کر حکمران بنے گی۔ ماننے کو جی نہیں چاہتا، نوشیرواں عادل نے کہا تھا۔ فارس ایک طاقت کا نام ہے، غور سے سن عادل بادشاہ، عبد المسیح نے کہا۔ جس دماغ میں شہنشاہی گھر کر لیتی ہے اس دماغ سے عدل و انصاف نکل جاتا ہے، تخت پر بیٹھ کر رعایا کی محبت دل سے نکل جاتی ہے۔ تیرے بعد آنے والے اگر فوج پر بھروسہ کر کے رعایا کا خیال نہیں کریں گے تو وہ اپنے زوال کو تیز کریں گے۔ ان سے تنگ آئی ہوئی رعایا ان کا ساتھ دے گی جو باہر کے حملہ آور ہوں گے۔ میری عمر ابھی اتنی زیادہ نہیں کہ تجربے کی بنا پر بات کروں۔
لیکن میں محسوس کر رہا ہوں کہ آنے والا وقت فارس کے لیے اپنے ساتھ کیا لا رہا ہے۔ اب عبد المسیح کی عمر اتنی زیادہ ہو گئی تھی کہ کمر جھک گئی تھی، کندھے سکڑ گئے تھے، راشا ایسا کہ اس کا سر ہلتا اور ہاتھ کانپتے تھے۔ نوشیروان عادل کی دوسری نسل کا شہنشاہ شکست کے صدمے سے مر چکا تھا اور فارس کا زوال شروع ہو چکا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ کے لشکر نے آج عبد المسیح اور اس کے سرداروں کے قلعوں کو محاصرے میں لے رکھا تھا اور اس کی قلعہ بند فوج کا حوصلہ کمزور ہوتا جا رہا تھا۔ اس میں اتنی طاقت نہیں رہی تھی کہ دیوار پر جا کر دیکھتا کہ محاصرے کی اور مسلمانوں کی کیفیت کیا ہے اور مسلمانوں کی نفری کتنی ہے۔ اسے شاید مسلمانوں کی نفری کا اندازہ نہیں تھا۔ مسلمان صرف 18,000 تھے اور انہوں نے 4 قلعوں کو محاصرے میں لیا ہوا تھا، بلکہ بڑھ بڑھ کر حملے کر رہے تھے۔ عبد المسیح اپنے محل میں گیا تو 2 پادری اس کے انتظار میں کھڑے تھے۔ کیا گرجے میں اپنی فتح اور دشمن کی تباہی کی دعائیں ہو رہی ہیں؟ عبد المسیح نے پادریوں سے پوچھا۔ ہو رہی ہیں، بڑے پادری نے جواب دیا۔ اور تم یہاں کیوں آ گئے ہو؟ عبد المسیح نے کہا، جاؤ اور گرجے کے گھنٹوں کو خاموش نہ ہونے دو۔ ہم اپنی فوج اور لوگوں کو قتل عام سے اور ان کے گھروں کو لٹ جانے سے بچانے آئے ہیں۔ بڑے پادری نے کہا، کیا آپ دیکھ نہیں رہے کہ ہمارے کتنے سپاہی زخمی اور ہلاک ہو چکے ہیں؟ کیا آپ دشمن کی للکار اور اس کے نعرے نہیں سن رہے؟ کیا تم مجھے یہ کہنے آئے ہو کہ میں ہتھیار ڈال دوں؟ آپ کی جگہ کوئی اور قلعے دار ہوتا تو ہم شاید ایسا مشورہ کبھی نہ دیتے۔ دوسرے پادری نے کہا، لیکن آپ دانشمند اور تجربہ کار ہیں، جو آپ سمجھ سکتے ہیں وہ کوئی اور نہیں سمجھ سکتا۔ حقیقت کو دیکھیں، اس سے پہلے کہ مسلمان قلعہ سر کر لیں اور قلعے میں داخل ہو کر قتل عام اور لوٹ مار کریں اور ہماری عورتوں کو اپنے ساتھ لے جائیں، آپ قلعہ کچھ شرائط پیش کر کے ان کے حوالے کر دیں۔ یہ بہت بڑی نیکی ہو۔ مجھے سوچنے دیں، عبد المسیح نے کہا۔ سوچنے کا وقت کہاں ہے؟ پادری نے کہا، اوپر دیکھیں، مسلمانوں کے تیر دیواروں کے اوپر سے اندر آ رہے ہیں، اور وہ دیکھیں، زخمیوں کو کندھوں پر اٹھا کر اوپر سے نیچے لا رہے ہیں۔ کیا آپ دیکھ نہیں رہے کہ دیوار پر اور برجوں میں ہمارے تیر اندازوں کی تعداد کس تیزی سے کم ہوتی جا رہی ہے؟ ناحق خون نہ ہونے دیں۔ قلعے کے باہر مسلمانوں کے حلے اور تیروں کی بوچھاڑیں تیز ہو گئی تھیں، حالانکہ ان کے زخمیوں اور شہیدوں کی تعداد بڑھتی جا رہی تھی۔ عبد المسیح نے پادریوں کی موجودگی میں قاصد کو بھیجا کہ وہ قلعے کے دفاع کی صورتحال معلوم کر کے فوراً آئے۔ قاصد نے واپس آ کر جو صورتحال بتائی وہ امید افزا نہیں تھی۔ دوسرے قلعوں کی کیفیت بھی ایسی ہی تھی جو عیسائیوں کے حق میں نہیں جاتی تھی۔ قلعے کا دروازہ کھل گیا، ایک ضعیف العمر آدمی گھوڑے پر سوار باہر نکلا۔ اس کے ساتھ 2-3 سردار تھے۔ ان میں سے ایک سردار نے بلند آواز سے کہا کہ وہ دوستی کا پیغام لے کر باہر نکلے ہیں۔ ان کے پیچھے قلعے کا دروازہ بند ہو گیا۔ ہم تمہارے سالار سے ملنا چاہتے ہیں، عبد المسیح کے اس سردار نے بلند آواز سے کہا۔ دیوار سے تیر آنے بند ہو گئے تھے، مسلمانوں نے بھی تیر اندازی روک لی تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ کو کسی نے بتایا کہ دشمن باہر آ گیا ہے۔ کون ہے وہ؟ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا۔ قلعے دار عبد المسیح خود آیا ہے، خالد رضی اللہ عنہ کو جواب ملا۔ اسے کہو مجھے اس سے ملنے کی کوئی خواہش نہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، میں جانتا ہوں وہ ان سب کا سردار ہے، اسے کہو کہ شام تک باقی تینوں قلعے داروں نے بھی ہتھیار نہ ڈالے تو ہم انہیں اس حال تک پہنچا دیں گے جس میں وہ ہماری ہر شرط قبول کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ کسی ایک کو بھی زندہ نہیں چھوڑا جائے گا۔ جب عبد المسیح کو خالد رضی اللہ عنہ کا یہ پیغام ملا تو وہ جان گیا کہ فتح آخر مسلمانوں کی ہی ہوگی۔ اس نے اسی وقت اپنے سرداروں کو دوسرے قلعوں کی طرف دوڑایا۔ دوسرے قلعوں کے اندر بھی یہی کیفیت تھی جو عبد المسیح کے قلعے کے اندر تھی۔ فوجوں کا حوصلہ کمزور پڑ گیا تھا اور لوگوں پر خوف و ہراس طاری تھا۔ ان قلعوں کے سردار ہتھیار ڈالنے کے لیے تیار تھے، لیکن کوئی قلعے دار یہ نہیں چاہتا تھا کہ ہتھیار ڈالنے میں وہ پہل کرے اور یہ تہمت اس پر لگے کہ ہتھیار سب سے پہلے اس نے ڈالے تھے، ورنہ کوئی بھی ہتھیار نہ ڈالتا۔ عبد المسیح کا پیغام ملتے ہی انہوں نے تیر اندازی بند کر دی اور تینوں قلعے دار باہر آ گئے۔ انہیں خالد رضی اللہ عنہ کے سامنے لے گئے۔ اس وقت خالد رضی اللہ عنہ ایک گھنے درخت کے نیچے کھڑے تھے۔ کیا تم نے ہمیں کمزور سمجھ کر ہمارا مقابلہ کیا تھا؟ خالد رضی اللہ عنہ نے ان قلعے داروں سے کہا، کیا تم بھول گئے تھے کہ تم عربی ہو؟ کیا تمہیں یہ بھی یاد نہیں رہا کہ ہم بھی عربی ہیں؟ اگر تم عجمی ہوتے تو بھی تمہیں یہ امید نہیں رکھنی چاہیے تھی کہ تم اس قوم کو شکست دے سکو گے جو عدل و انصاف میں یکتا ہے اور جس کی تلوار کی دھاک بیٹھی ہوئی ہے۔ تو جو کچھ بھی کہنا چاہتا ہے کہہ سکتا ہے۔ ضعیف العمر عبد المسیح نے کہا، تو فاتح ہے، ہمیں کچھ کہنے کا حق حاصل نہیں کیونکہ ہم نے تیرے آگے ہتھیار ڈال دیے ہیں۔ مشہور مورخ ابو یوسف نے خالد رضی اللہ عنہ اور عبد المسیح کے مکالمے لکھتے ہوئے یہ بھی لکھا ہے کہ عبد المسیح اس قدر بوڑھا ہو چکا تھا کہ اس کی بھویں دودھ کی مانند سفید ہو چکی تھیں اور اتنی نیچے آ گئی تھیں کہ ان سے اس کی آنکھیں ڈھک گئی تھیں۔ اسی مورخ کے مطابق خالد رضی اللہ عنہ عبد المسیح سے متاثر ہوئے۔ تمہاری عمر کتنی ہے؟ خالد رضی اللہ عنہ نے عبد المسیح سے پوچھا۔ 200 سال۔
अब्दुल मसीह ने जवाब दिया। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ये जवाब सुनकर बहुत हैरान हुए। उन्होंने उस बूढ़े किलेदार को और ज्यादा गौर से देखा, जैसे उन्हें यकीन न आ रहा हो कि ये शख्स 200 साल से जिंदा है। किसी भी मौर्रिख ने अब्दुल मसीह की सही उम्र नहीं लिखी। वाकयात से पता चलता है कि उसकी उम्र 100 साल से कुछ ऊपर थी। तूने बड़ी लंबी उम्र पाई है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, ये बता कि इतनी लंबी जिंदगी में तुमने सबसे ज्यादा अजीब चीज क्या देखी? नौशेरवां का अदलो इंसाफ। अब्दुल मसीह ने जवाब दिया, इस दौर में हुकूमत उसकी होती है जिसके बाजू में ताकत और हाथ में तलवार होती है, लेकिन नौशेरवां ने अदलो इंसाफ के जरिए लोगों के दिलों पर फतह पाई। तुम कहते हो कि मुसलमान अदलो इंसाफ में यकता हैं। नहीं, मैं नौशेरवां को आदिल मानता हूँ। तुम कहाँ से आए हो? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अब्दुल मसीह से पूछा, कहाँ के रहने वाले हो? एक गाँव है, अब्दुल मसीह ने जवाब दिया। जहाँ तक कोई औरत भी सफर करे तो उसके लिए एक रोटी का टुकड़ा भी काफी होता है। क्या तुम अहमक नहीं हो? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, मैं पूछ क्या रहा हूँ और तुम जवाब क्या दे रहे हो? मैंने पूछा कहाँ से आए हो? अपने बाप की रीढ़ की हड्डी से, अब्दुल मसीह ने जवाब दिया। तुम किलेदार बनने के काबिल कब हुए थे? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने झंझला कर कहा, मैंने पूछा है तुम कहाँ से आए हो? अपनी माँ के रहम से, अब्दुल मसीह ने जवाब दिया। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब देखा कि उस बूढ़े का बोलने का, सोचने का और जवाब देने का अंदाज मज़े का खेस है, तो उन्होंने तफरीह तबा के लिए उससे वैसे ही सवाल करने शुरू कर दिए। ये सवाल जवाब तकरीबन तमाम मुअर्रिखों ने लिखे हैं। तुम कहाँ जाओगे? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा। आगे को, अब्दुल मसीह ने जवाब दिया। तुम्हारे आगे क्या है? आखिरत, अब्दुल मसीह ने जवाब दिया। तुम जानते हो कहाँ खड़े हो? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा। जमीन पर, अब्दुल मसीह ने जवाब दिया। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु उसकी बेरुखी और लापरवाही देखकर उसे ये एहसास दिलाना चाहते थे कि वो फातेह सालारे आला के सामने खड़ा है। जी दोस्तों, तो आपने देखी आज ये बहुत ही खूबसूरत सी वीडियो और आपको पसंद आई होगी। और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।